बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 17 जून है और आज का दिन पाकिस्तान की तारीख़ का बदतरीन दहशतगर्दी रियासती दहशतगर्दी का दिन है। ये वो दिन है जिस दिन वक़्त के हुक्मरानों ने जो ये भूल गए थे कि दुनिया के ऊपर एक फ़िरौन भी आया था, एक शद्दाद भी आया था, एक नमरूद भी आया था और एक अबू जहल भी आया था और एक यजीद भी आया था। और उन्होंने भी सब ने अपने इक़्तिदार की खातर और अपने मालो दौलत को दुआम देने की खातर और अपने आप को हमेशा के लिए शायद कायम रखने की खातर और अपनी हुकूमत को हमेशा के लिए कायम रखने की खातर शायद उन्होंने सोचा था कि वो हमेशा के लिए यहाँ रहेंगे। लेकिन जिस तरह ज़माने ने देखा, दुनिया ने देखा, वक़्त ने ये दिखाया कि ना वो रहे, ना उनका इक़्तिदार रहा और ना ही उनका वो जाहो जलाल रहा और ना ही उनका नामो निशान रहा। उनकी नस्लों तक ख़त्म हो गई। वक़्त के हुक्मरानों ने इस चीज़ को पसे पुश्त डालते हुए 17 जून को आज से 6 साल पहले मॉडल टाउन में एक ऐसा सानहा रियासती दहशतगर्दी का सरअंजाम दिया कि जिसकी तारीख़ में कोई मिसाल नहीं मिलती, जिसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए वो कम है। और जिस साने को देखकर, जिस साने को होने के बाद वो लोग जिन्होंने बेशुमार कुर्बानियाँ इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए और मुसलमानों की मुस्तकिल आज़ादी के लिए दी थीं, उनकी रूहें भी कब्रों के अंदर तड़प गई होंगी कि अगर पाकिस्तान के अंदर यही कुछ होना था, इंसानियत का कत्ल ही होना था, जुल्म व सितम ही होना था, तो फिर हमने ये सारी कुर्बानियाँ क्यों दी? हमने अपने खून को रायगा क्यों किया? हमने ये सारा जुल्म व सितम होने के लिए सारा कुछ किया था। तो ऐसी सूरत हाल में जब लाखों लोगों की रूहें कब्रों के अंदर तड़प गई थीं, ज़ालिमों ने, सल्तनत शरीफिया ने उन मासूम लोगों को जो दरूद सलाम पढ़ रहे थे और जिनका कोई कसूर और कोई गुनाह नहीं था, जो एक ही मुतालबा कर रहे थे कि पाकिस्तान जिस मकसद के लिए बनाया गया है, पाकिस्तान में हमें वो आइन चाहिए, वो कानून चाहिए, हम उस उसूल के तहत ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। उन्होंने ये मुतालबा किया था, वो ये मुतालबा कर रहे थे कि पाकिस्तान जब बनाया जा रहा था तो बर्रे सगीर के मुसलमानों के बच्चे बच्चे की ज़ुबान पर सिर्फ़ एक ही नारा था, पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। हम पाकिस्तान में ला इलाहा इल्लल्लाह की हुकूमत चाहते हैं, हम मुस्तवी इनकलाब चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि जुल्म व सितम का, मार धाड़ का, चोर बाजारी का ये सारा निज़ाम ख़त्म हो और उसकी जगह पर इंसाफ वाला निज़ाम आए, मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ निज़ाम आए, अल्लाह का दिया हुआ निज़ाम आए, अल्लाह के रसूल का दिया हुआ निज़ाम आए। ऐसा निज़ाम आए जिसमें वडेरे की भी उतनी ही सुनी जाए जितनी एक गरीब आदमी की सुनी जाती है और एक गरीब आदमी, एक आम आदमी की भी उतनी ही बात सुनी जाए जितनी किसी वडेरे की सुनी जाती है, साहिब इक़्तिदार की सुनी जाती है और इक़्तिदार की मसनद पर बैठने वालों की सुनी जाती है। मसनदों पर बैठने वालों की भी जितनी बात सुनी जाती है उतनी ही बात किसी गरीब आदमी की भी सुनी जाए। मगर ये नारा था, ये मुतालबा था कि यहाँ पाकिस्तान में ऐसा निज़ाम आना चाहिए जिसके अंदर इंसाफ हो, जो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निज़ाम दिया था उस निज़ाम का आईना हो, जदीद अंदाज के साथ रियासत मदीना को दोबारा से कायम किया जाए। ये नारा था, ये मकसद था जिसके लिए वो लोग एहतजाज कर रहे थे,
اور میدان میں تھے، اور ان کو اس امر کی سزا دی گئی کہ ان کو سیدھی گولیاں مار کر شہید کیا گیا۔ 14 لوگوں کو شہید کیا گیا اور 100 سے زائد لوگوں کو سیدھی گولیاں مار کر زخمی کیا گیا۔ یہ ریاستی دہشت گردی کی بدترین مثال ہے جو پاکستان کی تاریخ میں کسی بھی حکومت کے زمانے میں اور کسی کے وقت میں نہیں ملتی۔ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ میں آج کے دن، اس عظیم سانحہ کے دن، میں ان سب شہداء کو جنہوں نے اپنی جانیں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے لیے اور پاکستان کو ماڈریٹ اسلامی ریاست دیکھنے کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، میں ان سب شہداء کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں اور ان کی عظمت کو سیلوٹ کرتا ہوں، ان کی جرت کو، ان کی بہادری کو سلام پیش کرتا ہوں، اور ان سب شہداء کے ورثاء جو استقامت کا پہاڑ بنے رہے، جو اپنے مقام سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹے، جنہوں نے ظالموں کا مزید ظلم سہا، جنہوں نے مال و دولت کو ٹھوکر مار دی، جنہوں نے جاہ و منصب کو ٹھوکر ماری، ہر چیز کو ٹھوکر مار کر وہ اپنے منصب پر، اپنے مقصد پر، اپنے مشن پر ڈٹے رہے، اور آج بھی وہ سب کے سب اسی مستوی مشن کی عالمگیر تحریک منہاج القرآن کے ساتھ اسی طرح ورکنگ کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں۔ ان پر کسی قسم کا دباؤ ان پر اثر انداز نہیں ہو سکا، اور ان تمام اسیران انقلاب جنہوں نے اسی انقلاب کی جدوجہد میں وقت کی یزیدی حکومت نے جن لوگوں کو اریسٹ کیا، ناجائز مقدمات بنائے اور مقدمات بنا کر ان کو اریسٹ کر کے جیلوں میں ڈالا اور کئی سال کی سزا دی، اور ان بیچاروں کو ذلت اور خواری کا سامنا کرنا پڑا، اور آج تک جو مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں، عدالتوں میں پیشیاں بھگت رہے ہیں، ان سب اسیران انقلاب اور جد و جہد انقلاب میں حصہ لینے والے عظیم کارکنوں اور عظیم لوگوں کو میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں۔ آپ کی جرت کو سلام، آپ کی ہمت کو سلام، آپ کی استقامت کو سلام، اور آپ کے جذبے اور ولولے کو سلام۔ اور میں اس کے ساتھ ہی ان لوگوں کو جنہوں نے یہ ظلم کی داستان رقم کی، جنہوں نے سمجھا تھا کہ شاید ان کا اقتدار ہمیشہ رہے گا اور کبھی بھی ان کا اقتدار ختم نہیں ہوگا، جنہوں نے شاید یہ سمجھا تھا کہ وہ ہمیشہ پاکستان کی مسندوں پر براجما رہیں گے، ان کو بھی میں کہنا چاہتا ہوں کہ تم نے اپنی اصلیت کا اظہار کیا، تم نے اپنی گندے خون کا اظہار کیا، تم نے اپنی ظالمانہ تربیت کا اظہار کیا، تم نے اپنی نسل کا اظہار کیا کہ تم کس نسل سے تعلق رکھتے ہو، مگر تم نے دیکھا اور تم دیکھو گے کہ جس طرح فرعون کی نسلیں ختم ہوئیں، نمرود کی ختم ہوئی، شداد کی ختم ہوئی، یزید کی نسل ختم ہوئی، انشاءاللہ وہ وقت آئے گا کہ تمہارا اقتدار تو ختم ہو چکا ہے، تمہارا اقتدار ختم ہو چکا ہے، اور قیامت تک تم کبھی بھی اب دوبارہ اقتدار میں تمہاری آنے والی نسلوں میں سے بھی کوئی نہیں ہوگا۔ اس لیے کہ یہ مجھے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب جو وقت کے مجدد اور اللہ کے ولی ہیں، جنہوں نے ساری سٹرگل، ساری جدوجہد اپنی ذات کے لیے نہیں، صرف اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کے لیے کی تھی، ان کا فکرہ، ان کا سنٹینس مجھے یاد ہے کہ تمہاری آنے والی نسلوں میں سے کوئی بھی اقتدار میں نہیں ہوگا، اور انشاءاللہ نہیں ہوگا۔ میں آپ سے یہ آپ کو آج یاد دلانا چاہتا ہوں کہ آج وہ 17 جون کا دن یاد کریں جو تم نے حکم دے کر یزید کی مطابعت میں تم نے حکم دے کر ظلم و ستم کروایا اور حسینی لشکر پر حملہ کر کے تم نے اپنے یزیدی ہونے کا پورا ثبوت دیا۔ انشاءاللہ یزید بھی مٹا اور تم بھی مٹو گے، اور
لوگ جو اور وہ لوگ جو یہ